आलम आबो खाको बाद सिर आयां है तू के मैं, वो जो नजर से है नहां उसका जहां है तू के मैं। आज मैं आपकी खिदमत में अल्लामा इकबाल की किताब बाले जिब्रील से गज़ल लेके हाजिर हुआ हूँ। मुख्तसर सी गज़ल है, कुल 4 शेर हैं इस गज़ल के, लेकिन बहुत गहरे मानी और मफ़हूम इसमें मौजूद हैं। उम्मीद करता हूँ कि पूरी वीडियो देखेंगे और कमेंट करके, शेयर करके, लाइक करके मेरा साथ देंगे, और ये चैनल खुद भी सब्सक्राइब करें और दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाएं। तो अल्लामा इकबाल की ये गज़ल रिफ़त तख़य्युल और नुदरत बयान के हवाले से बहुत आला मकाम रखती है। तो पहला शेर जिसमें अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि आलम आबो खाको बाद सिरे आयां है तू के मैं, वो जो नज़र से है निहा उसका जहां है तू के मैं। अब इसमें 3-4 चीज़ें जो हैं वजाहत तलब हैं। आलम आबो खाको बाद, पानी, मिट्टी और हवा से बनी ये दुनिया, यानी ये कायनात। और सिर आयां, सिर कहते हैं राज को, और आयां का मतलब है खुला हुआ, जिसको अंग्रेजी में हम ओपन सीक्रेट कहते हैं। और जो नज़र से है नेहा, नज़र से जाहिर है अल्लाह ताला नेहा है, वो पर्दा गैब में है। तो अल्लामा इकबाल इस शेर में बड़ी पते की बात करते हुए कहते हैं, यहाँ आलम आबो खाको बात की तरकीब जो है ये गौर तलब है। इकबाल यहाँ सिर्फ आलम भी लिख सकते थे, लेकिन उन्होंने इसके अनासर तरकीबी की सराहत करके अपना मुद्दा साबित किया कि आलम या कायनात ये सिरे आया नहीं, क्योंकि हमें ये मालूम है वो अनासर अरबा से मिलके बना है। ये कदीम यूनानी फलासफा इस दुनिया को, बल्कि इंसान को, हर मादी चीज को 4 अनासर यानी आग, पानी, हवा और मिट्टी से बना के पेश करते हैं। तो सिरे अयां का मतलब है वो राज जो सबके सामने है, जिसको ओपन सीक्रेट कहते हैं। तो अब इसमें 2 चीजों की बात हो रही है। आलम आबो बादो खाक से खिताब है इकबाल का, पूरी कायनात को मुखातिब करके अल्लामा इकबाल कहते हैं कि इस कायनात और इंसान के दरमियान अगर हम तकाबुल करें तो कौन सी चीज सिरे अयां बनती है? ये कायनात सिरे अयां है या इंसान सिरे अयां है? और नजर से नेहा जाते खुदाबंदी है, और उसका जहां है तू के मैं, यानी उसकी जो दुनिया है वो ये कायनात है या इंसान है। मतलब ये कि अल्लाह ने इस कायनात को भी बनाया, इंसान को भी बनाया, लेकिन इंसान को अशरफुल मखलूकात का जो ताज पहनाया है। मतलब ये कि अल्लाह के साथ अगर किसी मखलूक की कुर्बत है, अल्लाह के साथ कोई मखलूक अगर प्यार कर सकती है, मोहब्बत कर सकती है, किसी के दिल में इश्क का तूफान अगर बर्पा हो सकता है, तो वो इंसान है। मतलब ये कि ये कायनात छुपा हुआ राज नहीं है, इंसान छुपा हुआ राज है। और अल्लाह के नजदीक कायनात से ज्यादा अहम जो है ये इंसान का होना है। मतलब ये कि इंसान ही वो वाहिद हस्ती है जिसको शऊर भी है, अपने परवरदिगार का एहसास भी है, और वो अपने परवरदिगार को राजी करने की कोशिश भी करता है। तो बड़ी कमाल की बात की है इकबाल ने इस शेर में। तो अगला शेर देखिए, इकबाल कहते हैं कि वो शबे दर्द व सोजो गम कहते हैं जिंदगी जिसे, वो शबे दर्द व सोजो गम, दर्द, सोज, जलन और गम, दुखों की जो रात, जिसका नाम हम जिंदगी कहते हैं, जिसे हम जिंदगी कहते हैं, उसकी सहर है तू के मैं, उसकी अज़ां है तू के मैं। तो इसकी जो सुबह है वो ऐ ज़माने तू है, ऐ कायनात तू है, या फिर मैं हूँ। तो इस शेर में इकबाल ने हयात की शान इर्तकाई को वाज़े किया है कि जिंदगी एक इर्तका पजीर हकीकत है, और इसकी इंतहाई तरक्की याफ्ता शक्ल इंसान है। हर जीरू, हर जी वजूद में वजूद भी मौजूद है, हयात भी मौजूद है, लेकिन इंसान के अंदर ये हयात आके मर्तबा कमाल को पहुंच जाती है। इसे इकबाल ने सहर यानी सुबह से तशबीह दिया है, तशबीह दी है
کہ زندگی کو ایک ایسی رات سے ہم تشبیہ دے سکتے ہیں جو رنج و غم اور کرب و علم سے بھری ہوئی ہے۔ مطلب یہ کہ حیات اپنی ابتدائی منزلوں میں نہیں، جب وہ جمادات اور نباتات اور حیوانات کی انواع میں ہوتی ہے، عقل و خرد اور نور وجدان دونوں سے محروم ہوتی ہے۔ اس محرومی کو اقبال رات کی تاریکی سے تعبیر کرتے ہیں۔ رات ہمیشہ تاریکی، ظلمت اور فقدان نور پر دلالت کرتی ہے، لیکن جب یہی حیات خاک آدم میں صورت پذیر ہوتی ہے تو گویا اندھیرے سے اجالے میں آ جاتی ہے، اس میں شعور ذات خیش پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ اس دنیا میں خودی کی انتہائی ترقی یافتہ شکل ہے۔ اقبال نے کیا لکھا؟ ازل سے ہے یہ کشمکش میں اسیر، ہوئی خاک آدم میں صورت پذیر۔ یعنی جب حیات انسان میں پہنچی تو اس میں عقل، خرد، وجدان، شعور، یہ سارا کچھ آ گیا، تو یہ رات سے صبح میں آ گئی۔ تو اقبال نے سحر کے بعد ایک اور لفظ کا اضافہ کیا ہے، تو وہ کیا ہے؟ اذاں۔ اذاں کیا ہے؟ پکار ہے، نماز کی طرف دعوت ہے۔ ویسے بھی پکار کو ہم اذان کہہ سکتے ہیں۔ یعنی جب زندگی انسان میں جلوہ گر ہوتی ہے تو شعور ذات کے علاوہ نقطہ توحید یعنی اذان سے بھی آشنا ہو جاتی ہے، اور یہ اس کی معراج کمال ہے۔ واضح و کائنات میں صرف انسان ایسی مخلوق ہے، اسے ایک فوق الفطرت اور وراء الکائنات ہستی کے وجود کا احساس ہوتا ہے۔ یہ احساس سے وجدان کی بدولت حاصل ہوتا ہے، جو عقل کی انتہائی ترقی یافتہ شکل ہے۔ تو بظاہر باقی جو مخلوقات ہیں وہ ہمیں مذہب کی پیرو، دین کو ماننے والی، عبادت کرنے والی، نماز پڑھنے والی، روزے رکھنے والی نظر نہیں آتی، لیکن انسان جو ہے اپنے اندر موجود وجدان کی وجہ سے یہ سارا کچھ کر رہا ہے۔ اور تیسرا شعر ملاحظہ فرمائیے، سوالیہ انداز میں ہے کہ کس کی نمود کے لیے شام و سحر ہیں گرم سیر، شانہ روزگار پر بارے گراں ہے تو کہ میں، کیا زمانے اے کائنات مجھے بتا، کس کو تلاش کرنے کے لیے، کس کو ظاہر کرنے کے لیے، کس کو اس کائنات کے سامنے لانے کے لیے شام اور سحر مسلسل کوشش میں ہیں، اور اس زمانے کے کندھے پر جو بھاری بوجھ ہے وہ کون ہے؟ وہ تو ہے کہ میں ہے۔ تو شام و سحر سے مراد یہاں ہے زمانہ، گرم سیر سے مراد تیز رفتار چلنے والا۔ اقبال زمانے کی گردش کے قائل نہیں بلکہ اسے سیلانی یعنی مسلسل بہنے والا کہتے ہیں۔ اقبال اس شعر میں کہتے ہیں کہ تیرے شب و روز کی حقیقت ہے کیا، ایک زمانہ کے رو جس میں نہ دن ہے نہ رات۔ اقبال کہتے ہیں کہ یہ ساری کائنات خصوصاً زمانہ انسان ہی کے نمود کے لیے حرکت کر رہا ہے۔ زمانہ کی حرکت کا مقصد اس کے سوا اور کیا ہے کہ انسان اپنی مخفی صلاحیتوں کو ظاہر کر سکے۔ یعنی نمود آدم سے اقبال کا مطلب ہے آدم کی مخفی استعدادوں کا قوت سے فعل میں آنا۔ اس حقیقت کو اقبال نے کچھ یوں بیان کیا ہے کہ یہ ہے مقصد گردش روزگار کہ تیری خودی تجھ پہ ہو آشکار۔ شانہ روزگار پر انسان کے بارے گراں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں کوئی شے زمانے پر حکمران نہیں ہو سکتی، صرف انسان ہی میں یہ قوت پوشیدہ ہے کہ وہ اس زمانے کے گھوڑے پر سوار ہو سکتا ہے۔ عقل اور عشق زمانے پر اقتدار حاصل کرنے کی دو صورتوں کا نام ہے۔ فرق یہ ہے کہ عقل کی مدد سے جزوی غلبہ حاصل ہوتا ہے، اور عشق کی مدد سے کلی غلبہ جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے یہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، اور تم پر اپنی ظاہری اور باطنی نعمت جو ہے وہ مکمل کر دی ہے۔ تو انسان کا کام ہے کہ وہ ان نعمتوں سے فائدہ اٹھائے۔ اللہ نے تو اس کائنات کو انسان کے لیے تخلیق کیا ہے۔ اور آخر میں دیکھیے علامہ اقبال پھر اس کائنات اور زمانے سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ تو کف خاک کو بے بصر، تو ایک مٹی کی مٹھی ہے، تیری نظریں نہیں ہیں، تو دیکھنے والا نہیں ہے۔ میں کف خاک کو خود نظر، میں بھی مٹی کی ایک مٹھی ہوں۔ ظاہر ہے میری جو عناصر ترکیبی ہیں وہ بھی اسی زمانے سے، اسی کائنات سے مل کے بنے ہیں، لیکن میں اپنے آپ کو پہچانتا ہوں، میرے اندر شعور موجود ہے، اور کشتے وجود کے لیے آب رواں ہے تو کہ میں، اور زندگی کے وجود کے لیے تو کیا ہے؟ آب رواں تو ہے یا میں ہوں؟ زیادہ اہم جو ہے اس کے لیے کون ہے؟ تو دیکھیے اس شعر میں اقبال نے کائنات اور انسان میں جو شے فرق کرنے والی ہے، اس کی وجہ سے انسان کو ساری کائنات پر فضیلت حاصل ہے، اس کو واضح کر دیا ہے۔ یعنی جو کف خاک ہے، مٹی کی جو مٹھی ہے، وہ اس زمین کی حقیقت بھی ہے، انسان کی حقیقت بھی ہے، اس دنیا کی حقیقت بھی ہے اور انسان کی حقیقت بھی ہے، لیکن
इंसान जो है वो खुद नगर है, वो अपना शऊर रखता है, और जो ये कायनात है उसमें अपना शऊर मौजूद नहीं है। इंसान शऊर वाली मखलूक है और ये कायनात जो है वो बेशऊर है, इसके पास शऊर ज़ात नहीं, इसके अंदर इदराक ज़ात नहीं। तो इस कारखाना हस्तबूद की रौनक या इसकी शादाबी का इन्हिसार हजरत इंसान पर है, न कि कायनात पर, क्योंकि वो तो शऊर ज़ात से महरूम है। आब रवां का मानी है बहता पानी, यहाँ इकबाल की मुराद पाकीज़गी से, कोई बहता पानी पाक है, यानी अगर इंसान अपनी फितरत सलीमा पर कायम रहे तो उसकी ज़ात से कायनात के हर शोबा में पाकीज़गी का रंग पैदा हो सकता है। दुनिया की तरक्की, किश्ते वजूद की सैराबी, तहजीब की तरक्की, इजादात व इनकशाफात हकीमा, अख्तरात फ़ायका, ये सब अक्ल व शऊर के करिश्मे हैं और ये जौहर सिर्फ इंसान में पाया जाता है। तो इस गज़ल में अल्लामा इकबाल ने मादा परस्ती का इब्ताल किया है, रूहानियत की तरफ तवज्जो मबजूल कराई है और बताया है कि इंसान की जो अजमत है ये मादा परस्ती की वजह से नहीं है बल्कि शऊर और रूहानियत की वजह से है, और इसीलिए इंसान इस कायनात पर बरतरी रखता है, इस कायनात पर फौकियत रखता है। बकौल मौलाना हाली, फरिश्ते से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज़्यादा। उम्मीद करता हूँ कि ये गज़ल आपको समझ आई होगी। अगर कोई सवाल हो तो कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।